Salam al-Masih, peace of Christ be with each and every one of you. I hope you guys are having fun. इसी इबारत की वजह से इनको छोड़ा था. नहीं और अब भाई मेरा मसला आपको मैं बता देता हूँ. मैं कट्टर बूथ परस्त था पहले. आप समझ लीजिए कि कौन क्या रहा हूँगा. मैं बरेलवी थे तब. मैं बरेलवी नहीं था, मैं एक ब्राह्मण हिंदू था. अच्छा. अरे ग्रेट. ये तो एक्स हिंदू तो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं. एक्स हिंदू के साथ मैं बहुत बेहतरीन बातें करता हूँ. हाँ तो करिए ना आप. अच्छा करूंगा लेकिन सबसे पहले मुझे आला हजरत की, यानी आला हजरत तो ब्लास्फेमस आपने कह दिया ना कि उन्होंने गुस्ताखे रसूलिया यहाँ तक आए, फिर आपसे दूसरी बातें करते हैं. नहीं मैंने कब कहा कि आला हजरत ने गुस्ताखी तो फिर मोहम्मद साहब कब्र में सेक्स फरमा रहे हैं, राइट? नहीं, आप इबारत पे फतवा लगा दीजिए. जिसने भी ऐसा बोलता है जो वो गुस्ताख है. हाँ, जो भी ये बोलता है कि मोहम्मद साहब कब्र में सेक्स लगा रहे हैं 13 औरतों के साथ, तो वो गुस्ताख चाहे है. बारी बारी चाहे इकट्ठे, वो गुस्ताख है. यार मीनवाइल हमारे शिव जी जो है वो शिवम दुबे जी के उस पे आना चाह रहे हैं. इन्होंने पहले भी $19 भी भेजा है और भी भेजा था. अभी इन्होंने $50 का कंट्रीब्यूशन किया है. बहुत बहुत शुक्रिया. कह रहे शिवम दुबे जी, क्या बात है. शिवम दुबे जी अभी है क्या नहीं है? आई विल डेफिनेटली वांट के शिवम दुबे जी जो है वो थोड़ी देर के लिए लास्ट में ज्वाइन कर ले. इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन उन्होंने किया है तो उनका हक बनता है दो लफ्ज जो है लोगों के सामने बोले. व्हाई ही सपोर्टेड सो मच फॉर दिस मूवमेंट. बेशक. हाँ तो पहले ये अब्दुल्ला मेहरानी साहब को निपट लेते हैं. हाँ. यानी बात कर लेते हैं उसके बाद. मेहरानी साहब इस स्टेटमेंट में फतवा लगाएं. नहीं सर, मैं कोई अथॉरिटी थोड़ी जो फतवा लगाऊंगा. सपोज कर ले मैं एक स्टेटमेंट बोल रहा हूँ कि मोहम्मद साहब अपनी कब्र में अपनी 13 बीवियों के साथ डिंग डोंग फरमा रहे हैं. मेरे ऊपर फतवा लगाएं. मैं सर फतवा तौहीन रसालत की है अभी कि नहीं की है? आपके ऊपर नया फतवा की तो कोई जरूरत ही नहीं बची है ना सर. हाँ, मैंने ये स्टेटमेंट जो बोली है, ये मैंने स्टेटमेंट गुस्ताखे रसूल की बोली है कि नहीं? ये आपने बोली और ये गुस्ताखे रसूल की कैटेगरी में आता है. माशाल्लाह, थैंक यू. शुक्रिया, थैंक यू. मेरी बात सुनिए. आप जो है जो किसी किताब के हवाला दे रहे हैं, अच्छा मरहूम मुझे ये बताइए, वो भाई ने पूछा आपके पाँव कहाँ हैं, उन्होंने आपके पाँव को छूना है अभी. थैंक यू करने के लिए, आपको चरण स्पर्श करने हैं उन्होंने. एडम मैंने मरहूम नहीं कहा. आप यार. नहीं भाई, मैं तो सिर्फ एक्चुअली मैं तो आपकी स्ट्रीम में सिर्फ इसलिए आया था और ये बात करने आया था कि मुझे अभी जब स्ट्रीम सुन रहा था तो मुझे मालूम पड़ा कि आप क्रिश्चियन हो गए. तो बड़ा ताज्जुब हुआ मेरे को. अब आप जो है ना वो कंपैरेटिव एनालिसिस करेंगे हैं. नहीं. अरे भाई रात को 1 बजे का ऊपर हो गया समय के कंपैरेटिव एनालिसिस के लिए थोड़ी बैठा हूँ मैं तो सिर्फ आपसे ये जानना चाह रहा था कि मुझे ये बताइए. हाँ, बोलिए. आपने इस्लाम कबूल क्यों किया? वो वाली हुज्जत दें मुझे. व्हाई डिड यू एक्सेप्ट इस्लाम? मैंने इस्लाम इसलिए कबूल किया क्योंकि एक फितरतन जो है मेरे को अंदर से ऐसा लगता था कि बुत परस्ती, शख्सियत परस्ती, यानी कि कोई किताब पढ़ के नहीं, इस कुरान पढ़ के नहीं, हदीस पढ़ के नहीं, बस फितरतन. नहीं बिल्कुल नहीं. पहले मैंने कुरान का तर्जुमा, मेरे सुनिए आप, मैंने कुरान का तर्जुमा पढ़ा था मौलाना अब्दुल करीम फारिक साहब का. अच्छा. और उस तर्जुमे को पढ़ने के बाद में मैंने जो सूरह इखलास के अंदर जो अल्लाह के एट्रिब्यूट्स, सूरह इखलास खोलें जी मेरे सामने. सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद. मुझे जरा सूरह इखलास में बताएं, वर्ड अहद कुरान में कितनी दफा और यूज हुआ है? सर ये तो मैं कैसे बता सकता हूँ कितने से. क्या मतलब, ये क्या बात हुई? आपने कुरान पढ़ा, आपने कुरान पढ़ने के बाद आपने छोड़ा इस्लाम को, सॉरी कबूल किया इस्लाम को, और आपने सूरह इखलास की वजह से. सुनिए एक सेकंड भाई, एक सेकंड. लेट मी आस्क द क्वेश्चन फर्स्ट, ताकि आपको जवाब देने के लिए पूरी मुफस्सल चीज हो. आपने सूरह इखलास को पढ़ के इस्लाम कबूल किया. आपने सबसे पहली जो मुझे हुज्जत दी है वो सूरह इखलास की दी है. अब मेरा आपसे सवाल ये है कि सूरह इखलास में लिखा हुआ है कुल हुवल्लाहु अहद, ये कुरान में और किस किस जगह पे यूज हुआ है, क्या बता सकते हैं आप? नहीं, लिटरल सेंस में अहद वर्ड जो है वो लिटरल सेंस में कहाँ यूज हुआ है ये नहीं बता सकता मैं, लेकिन ये जरूर कह सकता हूं कि अल्लाह. मेरी बात, सूरह बकरा आयत नंबर 136, सूरह बकरा आयत नंबर 102, सूरह बकरा आयत नंबर 285, सूरह अन-निसा
آیت نمبر 73, سورہ النساء آیت نمبر 84, سورہ النساء آیت نمبر 153 اور چوتھی سورہ کے اندر آیت نمبر 152 اور سورت نمبر 112 کی بھی آخری آیت کے اندر. لیکن ان تمام جگہوں پہ کسی بھی جگہ عہد کا مطلب اگر آپ سمپلی ون کر دو گے, ایک کر دو گے, ون اینڈ اونلی کر دو گے, تو سینٹینس کا مطلب ہی نہیں بنے گا, سینٹینس کا مطلب ہی نہیں بنے گا. لیکن قرآن میں سورہ اخلاص میں عہد کا مطلب ون کیوں لکھا جاتا ہے, مجھے یہ سمجھا دیں آپ. میں ابھی کے ابھی اسلام قبول کرنے کو تیار ہوں, ابھی کے ابھی, بعد میں نہیں, آج ابھی. مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ the literal meaning of word ahad is not one. It is not one, it means not literal. قرآن میں کسی بھی جگہ پہ عہد کا مطلب ون نہیں دیا جا سکتا, کسی بھی جگہ پہ, کسی بھی اور جگہ پہ. ون آف ہے, ون آف سم تھنگ, ایک میں سے, مینی میں سے ایک, بہت سے میں سے ایک. قرآن کے اندر عہد جہاں جہاں یوز ہوا ہے وہ ایک میں, بہت میں سے ایک کے طور پہ لیا گیا ہے. واحد کا مطلب ہوتا ہے ایک, اور اگر اس کو کسی اکلوتی ہستی کے لیے لے کے جانا ہے تو عربی کا ورڈ ہوتا ہے الواحد, دی واحد. اس کے اندر ال کی پری ریکوزٹ لگا دی جاتی ہے جسے کہتے ہیں, جو کہ اس کو پراپر ناؤن بنا دیتا ہے, الواحد. یہاں پہ ورڈ الواحد نہیں ہے, یہاں پہ ورڈ ہے عہد. اور عہد میں نے آپ کو صورت آیتیں دکھا دی کہ ان تمام آیتوں میں عہد کا ورڈ لکھا گیا ہوا ہے. کسی بھی جگہ پہ اس کی ٹرانسلیشن ایک نہیں ہو سکتی, کسی بھی جگہ پہ. یہاں پہ ایک تو اس آپ نے میرے کر کو دی. بتائیے کہ ابھی اس کا لٹرل ٹرانسلیشن کیا ہوگا اس ورس کا؟ یہ ورس انکمپلیٹ ہے. قل هو اللہ احد الالہات ہونا چاہیے, ایک نیکسٹ آگے کچھ ہونا چاہیے. کس میں سے ایک ہے؟ خداؤں میں سے ایک ہے, بہت سارے خداؤں میں سے ایک ہے. یا احد التماثیل, بہت سارے بتوں میں سے ایک ہے, یہ ہونا چاہیے. احد الربات, بہت سارے ربوں میں سے ایک رب ہے. مگر احد الاسنام, اسنام, بہت سارے اسٹیچوز میں سے ایک اسٹیچو ہے. لیکن کسی بھی صورت میں عہد پہ آیت ختم ہی نہیں ہو سکتی. یہ اسٹوپڈیٹی ہے. اللہ از ون آف وٹ, ون آف ہیومنز, ون آف گاڈز, ون آف بت, ون آف اسٹیچوز, ون آف راکس, ون آف وٹ. انکمپلیٹ آیا ہے. تو بھائی جتنے بھی ترجمے جو اس کے قرآن کے اویلیبل ہیں, آپ میرے کو ایک بات بتائیں آپ, جیسے کہ دیکھیے اگر ایک میں بھی کہوں کہ میرے سنیے, میں کہوں کہ میرے ہاتھ میں ایک ہے تو آپ پوچھیں گے نا ایک کیا, تب میں کہوں گا میرے ہاتھ میں ایک کاپی ہے, میرے ہاتھ میں ایک پین ہے, کہوں گا نا ایسے. تو اس میں ورڈ اللہ آگے آ تو رہا ہے کیا؟ اچھا اب سمد کا مطلب بتائیں. سیکنڈ آیت اللہ الصمد. سر آپ کی سورہ کے پوری سورہ اخلاص کا تیا پانچا کرنے کو تیار ہوں. قل هو اللہ احد کے بعد سمجھ کا اگلی مطلب آئی ہوتا ہے کہ سر احد ختم ہو گیا. سمجھ قل هو اللہ الصمد, سمد کا مطلب بتائیں. مطلب بے نیاز ہے, مطلب اگر اس کو انگلش میں ایک اپن اور بولے تو جھوٹ, ایک اور جھوٹ, ایک اور جھوٹ. آپ کے تبری عہد کی 8 ٹرانسلیشن دیتے ہیں. عہد وہ پتھر ہے جو ایبسولوٹ اندر سے اٹرنل ایمٹی ہے. بھی انگلش میں ایبسولوٹ اٹرنل بولیں گے اپن. سمجھ اب بھائی عہد سمد کی 8 ٹرانسلیشن ہیں تبری کے مطابق. عہد سمد وہ پتھر ہے جو اندر سے ہالو ہوتا ہے. وہاں پہ مکہ میں کچھ پتھر ہوتے تھے جو اندر سے ایمٹی ہوتے تھے, اس کے اندر پہے ڈالے جاتے تھے, جس کو آج کل آپ لوگ گلا بولتے ہیں. وہ پہے ڈالنے والا گلا تھا, اس کو سمد بولتے تھے. پھر وہ کہتے ہیں وہ چکنا پتھر ہے جس کے اوپر پانی ڈالو تو چکن کے چکنا ہو کے باہر نکل آئے گا. اور عہد ایک کالا پتھر ہے. اللہ عہد ایک سمد ایک ایسا پتھر ہے جو کہ کالا ہے. نہیں, سمد ایک ایسا پتھر ہے جو چٹا ہے. نہیں, سمد ایک ایسی چیز ہے جو کہ وزنی ہوتی ہے. نہیں, سمد ایک ایسی چیز ہے جو پانی میں ڈوبتی نہیں ہے. بھائی 8 ٹرانسلیشنیں دیتا ہے الطبری آپ کو ورڈ سمد کی, کیونکہ یہ عربی کا ورڈ ہی نہیں ہے. اس کے علاوہ تفسیر ابن کثیر سمد کو بتاتا ہے کہ جو قریش مکہ کے لوگ ہیں وہ اسنام یعنی کہ بتوں کی پوجا کرتے تھے. ان میں سے جو ایک بت تھا اس کا نام تھا الصمد. اس میں سے ایک بت کا نام ہی سمد تھا. تو ایک بت تھا وہاں پہ جس کا نام سمد تھا. محمد نے لے لیا قل هو اللہ احد اللہ الصمد. کسی مسلمان کو امب کا پتہ نہیں کہ سمد کا مطلب کیا ہے. آج کل کے ٹرانسلیٹر بہترین ڈسپشن کے ساتھ اس کا ایک مطلب لکھتے تھے جو انہیں اچھا لگتا ہے. لیکن اگر آپ ارلی عربی جاننے والے لوگوں کی تفاسیر پڑھیں جو کہ عربی میں ہی لکھی ہوئی ہیں, وہاں پہ سمد کے ڈھیر سارے میننگ ہیں. عربی پڑھنی یہ آتی تو ہے ابھی بھائی دکھاؤں آپ کو, عربی پڑھنی آپ آتی ہے ابھی سمجھ دکھاؤں. کا نہیں میں عربی نہیں پڑھ پاؤں گا. اوکے, تو پھر اس کا مطلب ہے جا کے آپ نے اسلام قبول کر لیا سرفیس لیول پہ. The devil is in the details. وہی سیم جیسا ٹینا جی کا معاملہ ہوا تھا نہیں. ویسے ہی ہمارے عبداللہ مہرانی صاحب کا بھی معاملہ ہوا ہے. بس اوپر شوگر کوٹڈ چیز دیکھ کے سمجھ گئے کہ اسلام ہی سچا ہے.
सर कॉमन सेंस है ना, ये एक पॉलिटिज्म, बुत परस्ती। यही तो बता रहा हूँ, कॉमन सेंस नहीं है, नहीं आपसे नहीं, झूठ कॉमन बोला बिल्कुल जा रहा लिटरली है, कॉमन सेंस है यार। आपसे झूठ बोला जा रहा है। अच्छा चलिए कॉमन सेंस की देखिए बात मेरे करते हैं, को, नहीं नहीं कॉमन नहीं, सेंस की मेरे बात, को किसने, लेट्स मेरे को किसी ने फॉरगेट एवरीथिंग, कॉमन सेंस की बात, फॉरगेट एवरीथिंग, आपको अरबी आती नहीं, आपसे बहस करने की जरूरत नहीं, फॉरगेट एवरीथिंग, कॉमन सेंस। अल्लाह मियां के कुछ एट्रीब्यूट्स हैं, आपको पता है जी जी, कौन कौन से? चंद एक एट्रीब्यूट्स के नाम दे। आप सूर्य इखलास में समझ लें, आप जो नहीं नहीं, एट्रीब्यूट्स हैं, या फिर एट्रीब्यूट्स ऑफ अल्लाह, हुवल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल 99 कय्यूम अल मालिकुल कुद्दूस सलामुल मुमिनुल मुहम्मिनुल अजीजुल जब्बारुल 99 मुतकब्बिर आसमा अल अल हुस्ना खालिक। की बात कर रहे हैं ना आप? अस्माए हुस्ना उसके एट्रीब्यूट्स है ना, अस्माए हुस्ना, हर अस्माए हुस्ना जो है, अस्माए हुस्ना का क्या मतलब होता है? अल्लाह की सिफतें, सिफत, तो उसको इंग्लिश में एट्रीब्यूट। क्या कहते हैं? इसमें एट्रीब्यूट, शुक्र नहीं है नहीं, बाय द वे। वो नाम अस्माए, आप कहना चाह रहे हैं सुने, कि वो नाम है अल्लाह की। नाम है तो हर नाम एक एट्रीब्यूट को शो कर रहा है ना, सिफत को शो कर रहा है ना। हाँ तो उसको एट्रीब्यूट ही बोलेंगे ना, नाम कैसे बोलेंगे उसको? एट्रीब्यूट तो वही ना, एट्रीब्यूट सही है, ठीक है, कोई मसला, टेंशन नहीं लेने का, टेंशन नहीं लेने का, सिफतें नहीं हैं मैं क्या अल्लाह की इंजीनियर सर सिफत में आप। से। अल्लाह की सिफत में से एक सिफत है रहमान की, जी राइट, रहीम जी की, राइट, जी कादिर की, राइट, जी। कहार है वो, राइट, हम्म। जब्बार है वो, राइट, जी खालिक है वो, राइट। जी। अच्छा मुहिब भी है, प्यार भी करता है कुछ लोगों के साथ, हम्म ओके। ये मैंने चंद एक एट्रीब्यूट्स के नाम लिए हैं, लॉजिक पे बात करेंगे अब, सिंपल, ठीक है, सिंपल लॉजिक, कोई कुरान नहीं कोई कुछ नहीं। कुरान ये बताता है कि अल्लाह मियां ने जब दुनिया नहीं क्रिएट की थी, उस वक्त वो अकेला था इस दुनिया में, और कोई नहीं था उसके साथ, करेक्ट? जी सच्ची बात है, मानते हैं इस बात को, कोई और नहीं था उसके साथ? बेशक। 100% आपको इस पे बिल्कुल कोई शक नहीं है कि अल्लाह अकेला था उस वक्त। बिल्कुल, अगर कायनात अल्लाह ताला ने तामील नहीं की है तो बेशक वो अकेला ही हो। उसके पास कोई फरिश्ता नहीं था। आप अगर उस मखलूक की बात कर रहे हैं जो जिनका जो इंसानों से 20,000 साल पहले बनाई गई थी, मैं उससे भी पीछे जा रहा हूं, कोई बंदा नहीं था उसके पास, कुछ नहीं था, अल्लाह अकेला, कल्लम कल्ला, राइट, अकेला, बिकॉज ही इज एवर देयर, हमेशा से है, हमेशा रहेगा, करेक्ट? नहीं, सब भी आता ना कि इंसानों की जो रूहें हैं, और रूहें भी क्रिएट की हुई है ना, उस क्रिएशन से पीछे चले जाओ, उस वक्त अल्लाह अकेला था, कल्लम कल्ला। अरे अल्लाह कहता है ना हुवल अव्वलु, सबसे पहला अल्लाह है। जब पहला था तो बाकी नहीं थे, तभी तो पहला है ना भाई, राइट? हाँ बोलिए। आपको तो बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम ही नहीं पता भाई, हेलो क्यों टेंशन ले रहे हो, बोलो ना, बेसिक नहीं, कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम क्यों नहीं पता? मेरे को इस्लाम में जितना जानना है नहीं, हेलो लॉजिक पे बात होने लगी है अब। अल्लाह मियां अकेला था, ये सारे मुसलमान मानते हैं, 110% मुसलमान मानते हैं कि अल्लाह अकेला था हमेशा से। वो उस टाइम पे अकेला था, हाँ या ना? मुसलमान किस हिसाब से हो गए अगर तुम्हें ये वाली चीज नहीं पता तो? हेलो बोंगे, अल्लाह अकेला है, लॉजिक पे बात कर रहा हूं मैं, लॉजिक पे बात कर रहा हूं। हाँ चलिए, हाँ ठीक है, अल्लाह अकेला था, कोई उसका शरीक साथ, थैंक यू सो वेरी मच, कोई इसका शरीक नहीं है, अल्लाह अकेला है, ओके। अब अगर अल्लाह अकेला है, साइकोलॉजी 1-on-1 पर आती है कि अगर आप सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में हैं और आपके पास बात करने वाला कोई नहीं है, एज ए ह्यूमन आपके अंदर कुछ सिफात है, सिर्फ बोलने की। अल्लाह कहता है उसका कौल, वो कलाम करता है, अल्लाह समात करता है, लिसन करता है, ही लिसन, अल्लाह समात करता है, अल्लाह प्यार करता है। अल्लाह को अपनी सिफात को कंप्लीट करने के लिए इंसान बनाने की जरूरत थी। He had to create humans. He had to create फरिश्ते. He had to create जिन, वरना वो अपनी सिफात में इनकम्प्लीट था, वो अपनी सिफात दिखा नहीं सकता था। दुनिया की कोई भी चीज अगर इनकम्प्लीट होगी वो खुदा नहीं हो सकती। आप इस्लाम कैसे कबूल कर लिया? आपने कहा था आपने लॉजिक की वजह से इस्लाम कबूल किया। लॉजिक की फर्स्ट लॉजिक, साइकोलॉजी 1-on-1, लॉजिक 1-on-1 101 के ऊपर आप फेल करता है आपका अल्लाह मियां। कैसे इस्लाम कबूल कर लिया आपने? अब ये आप जो इतनी जो बातें मेरी बात सुनिए, आप जो इतनी बातें कर रहे हैं आज, आप ये आपको इस्लाम से जब आपका कहते हैं वो एक मोहभंग हो गया, आप नहीं, ये मुझे हुज्जत ना दे, मुझे ये बताइए कि कैसे वहां पे अल्लाह कंप्लीट कैसे था? अगर वो कंप्लीट नहीं था तो उसको ह्यूमन क्रिएट करने की जरूरत थी।
جس بھی بندے کو ہیومن کریٹ کرنے کی ضرورت ہو یا کسی چیز کی ضرورت ہو, وہ اللہ نہیں ہو سکتا, وہ ہیومن ہو سکتا ہے, کوئی کریٹڈ چیز ہو سکتی ہے, گاڈ نہیں ہو سکتا. گاڈ ہیز ٹو بی کمپلیٹ وداؤٹ اینی تھنگ ایلس. کسی بھی اور چیز کے بغیر خدا کمپلیٹ ہوگا. اگر وہ کمپلیٹ نہیں ہوگا وہ خدا نہیں ہے. دیٹ از لاجک. آپ نے کہا تھا آپ نے لاجک کی بیس پہ اسلام قبول کیا. اسلام کی تو لاجک اے بی سی ڈی میں ہی رہ جاتی ہے. نہیں, اگر آپ یہ جو بتا رہے ہیں یہ آپ کسی بھی ریلیجن کے اوپر اگر آپ اپلائی کرتے ہیں, میں کسی بھی ریلیجن پہ اپلائی کر دوں گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ابھی مجھے یہاں پہ تو بتایا آپ اسلام ایسے کے, تو آپ کو ڈینائی کرنا پڑے گا کریٹر کے ایگزسٹنس کو. بھائی میں کریٹر کی ایگزسٹنس کو ڈینائی نہیں کرتا. میں تو کہہ رہا ہوں کریٹر ہے, لیکن اللہ اکیلا ہے, باقی سارے کریٹر اکیلے نہیں ہیں. ان کے پاس کچھ نہ کچھ تھا, کوئی نہ کوئی اور تھا. یہاں پہ اللہ اکیلا ہے یونٹی کے اندر. اب وہاں نہیں, پہ تو آپ کچھ اور نہیں ہے. فار ایگزامپل آپ اللہ میرے کو نہیں آپ فار ایگزامپل کی کے بات بطور نہیں ہے, بتائیں فار نا میرے ایگزامپل کو. کی بات نہیں ہے. لسن فار ایگزامپل کی اس وقت بات نہیں ہے. ابھی آپ نے لاجک پہ اسلام قبول کیا, ہم لاجک پہ اسلام کو دیکھ رہے ہیں, کسی اور ریلیجن کو نہیں دیکھ رہے. دیکھ لیں گے بعد میں. پہلے آپ بتائیے کیا لاجک جو آپ نے کہا آپ نے لاجک پہ اسلام قبول کیا, کیا لاجک امپلیمنٹ ہوتی ہے اسلام پہ؟ یہ والی لاجک جو ابھی آپ کو بتائیے. بھائی یہ لاجک اگر ہم اپلائی کرتے ہیں تو یہ اٹ ول ناٹ اپلائی ٹو اینی ریلیجن, اینی سر آپ کریٹر, اینی ایتھیسٹ گاڈ. ہو جائیں, آئی اچھا ڈونٹ کیئر. ابھی وہ بات نہیں ہے, ابھی اس پہ بات پہلے کریں. یہ تو مان لینا ایڈم, پہلے یہ تو مان لینا کہ یہ illogical ہے, پھر یہ دوسرے ریلیجن پہ جائے. بے شک پہلے یہ مان تو لے کہ illogical ہے, پھر دوسرے ریلیجن پہ چلے جانا. اور جب تک یہ مان لیتے ہیں, مومن کی جلیبیاں جی نے 2000 روپیز کا سپر چیٹ بھیجا ہے, بہت بہت شکریہ. مومن کی جلیبیاں کہہ رہے ہیں پنڈت جی کیا ہے, جنیو فیک تو نہیں دیا تھا, آج رات کو پھر سے ڈھونڈ لینا, امید ہے شادی کے چکر میں تم مومن بن گئے. جنیو ڈھونڈ لینا, برہمن تھے نا یہ. اچھا جی برہمن تھے. ہاں تو ایسے تو ہی پہلے دھاگا اتارا, اتنا اچھا دھاگا پہنا ہوا تھا انہوں نے. چلیں آگے چلتے ہیں. یہ اس کا ہاں جواب دیں مجھے. پہلے یہ مان لے کہ illogical ہے, اس کے بعد پھر یہ بولے کہ ایسا تو کوئی گاڈ ہو نہیں سکتا یا سب میں برائی ہے. پہلے یہ تو مان لے کہ illogical ہے, اسلام کا جو کانسیپٹ ہے وہ illogical ہے, پہلے یہ مان لے پھر آگے بڑھے. جی عبداللہ بھائی. پہلے آپ جیسے آج ایڈم بھائی جو ہے پریکٹسنگ کرسچن ہے, وہ تو ان کو یہ ماننا پڑے گا کہ کرسچینٹی بھی غلط ہے, مطلب جو گاڈ کا ٹھیک ہے کنسیپٹ وہ کرسچینٹی منوا لینا بھائی, پہلے یہ کانسیپٹ غلط ہے وہ تو بول دو. ہاں یہ بول دو, پھر میں وہاں پہ بھی تمہیں اس کا جواب دے دیتا ہوں. یہ بول دو پہلے کہ نہیں, غلط یہ ہے. نہیں بول سکتا میں. آپ اس کو بھلے آپ اس کو illogical سمجھے, آپ illogical سمجھے آپ. تو آپ نہیں آپ جو اس کو لاجیکل پروو کرو نا عبداللہ. نہیں, دیکھو عبداللہ بھائی, آپ میری یہ بات اس کو سنیے. ضد کہتے ہیں. سنو نہیں, عبداللہ ضد بھائی نہیں کہتے پلیز بھائی, میری بات سن لو نا میرے بھائی, پلیز ہاں سن لو نا, ہم آپ بولیے. کو سن رہے نا. میں بول رہا ہوں کہ اس کو ضد کہتے ہیں ابھی, کہ بھائی illogical آپ کے سمجھ میں آ گیا تو بھی میں نہیں مانوں گا. یہ کر دیتا ہے اسلام آپ لوگوں کے ساتھ, تالا لگا دیتا ہے, آپ کے عقل پہ تالا لگ جاتا ہے کہ جو چیز illogical ہے اس کے لیے بھی آپ صاف صاف کہتے ہیں میں نہیں مانوں گا. یا تو آپ اس کو لاجیکل پروو کرو, یا تو مان تو لو کہ ہاں illogical ہے. یہ کیسی ضد ہو جاتی ہے یار ایک انسان مسلمان بننے کے بعد, میں مانوں گا ہی نہیں اسلام غلط ہے. بھائی ایک بات بتایا میرے کو آپ کی, آپ جو ہے یہ ایک بات بعد میں ساحل ان سے پہلے اس کا جواب لے لیں, پھر آگے چلیں گے ہم. میں ان کے ساتھ جانا یا تو چاہیں گے اس میں کو جاؤں گا, پروو کرو لیکن نا یہ کہ اس جواب کا لے جو لیں. آرگیومنٹ ہے, یا دیکھو عبداللہ بھائی, یا تو آپ کو پروو کرنا پڑے گا کہ ایڈم نے جو آرگیومنٹ دیا ہے وہ illogical ہے, یا تو آپ کو ماننا پڑے گا ہاں illogical ہے, اس کے بعد آگے بڑھو. اچھا کئی سارے لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا گوتر کون سا تھا جب آپ برہمن تھے؟ آپ کا گوتر کیا تھا سر؟ وہ تھوڑا ایک سیکریسی تو رکھنا پڑے گی نا سر. چلنی جھوٹی گایتری منتر سنا چلنی دیجیے. جھوٹی. گایتری منتر آتا ہے آپ کو؟ ہاں گایتری منتر سنا دے. چلیے مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ کوئی ہندو ہے تو بالکل کہنا گایتری آسان ہے, منتر بالکل منتر دے آسان دے. ہے, یہ تو ہم سب کو بھی آتا ہے. اگر آپ کو سنا نہیں لیکن گوتر, نہیں جو گوتر پوچھ رہے ہیں, نہیں ایک منٹ رکو, ارے رکو نا یار, رکتے نہیں تم. لیکن میرے کو ابھی تک سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, اور میرے کو گوتر وتر تو پتا نہیں ہے, تو گائز لیٹ می نو کہ یہ گوتر جیسا یہ اس کے جیسا ہے کیا, جیسا آدھار کارڈ نمبر کوئی بتا رہا ہے کہ آدھار کارڈ نمبر بتا دیا تو پریویسی نہیں رہے گی, ایسا ہے کیا کچھ گوتر؟ نہیں گوتر بالکل ایسا بتانے نہیں ہے, سے کیا بالکل ایسا نہیں, سیکٹ ہے, سمپل سیکٹ ہے. تو یہ گایتری گوتر منتر آپ بتانے پڑھ سے دیجیے. گوتر بتانے سے ان کی وہ کیسا پتا چل جائے گی, پریویسی کیسا؟ نہیں, وہ جو پوچھ رہے ہیں ان کو بتا دیجیے کہ میرا گوتر جو ہے پاریک ہے, پاریک. اچھا ابھی پاریک, گوگل کر لیا, ٹائم لے کے PAREEK, پاریک. ہاں یہ گوگل کیا ہے انہوں نے. کیا گوگل کیا اچھا انہوں بھائی نے؟ گایتری منتر سنائیے, گایتری منتر. یہ گایتری منتر سر میں کو سناؤں گایتری منتر؟ اگر آپ کو نہیں آپ بچی پھنس نہیں گئی.
बच्ची डर गई آپ کو اگر ایسا لگتا ہے کہ میں فیک آئی ڈی پہ آیا ہوں تو آپ مان ویسا مانے آپ. اچھا چلے اپنے ہمارے واپس آتے ہیں اپنے مدعے پہ. وہ سوالوں کے جواب مل گئے سب کو, سب لوگوں کو پتا لگ گیا آپ کتنے بڑے ہندو تھے. براہمن تھے. لاجک والی بات پہ آ جائیں واپس, کیا کہتے ہیں آپ؟ نہیں سر, اگر آپ ایک لاجک کو یوز کرنا چاہتے ہو تو اس کو یونیورسلی یوز کریں نا آپ اس لاجک کو. نہیں میں یونیورسل یوز کروں گا, ابھی کروں گا. پہلے اس پہ اسلام کو بتا دیں. تو ٹھیک ہے, آپ اپنے آپ سے شروعات کیجیے پھر اس لاجک کو یوز میں کرنا. کروں گا, آپ اگر یہ بتا دیں. آپ اس لاجک کو یوز کر کے آپ ایتھیسٹ ہونے کی بجائے آپ ابھی بھی کیوں ریلیجن میں بلیو کر دیں. اچھا تو چلے میں آپ کو اپنا جواب دے دیتا ہوں. ہمارا کانسیپٹ یہ ہے کہ 3 اقانین ہے, فادر سن اینڈ ہولی اسپرٹ. سو بیسیکلی کوئی بھی فادر سن اینڈ ہولی اسپرٹ وہ تینوں اپنے ساتھ کمپلیٹ تھے, مکمل تھے, اپنی ہر پراپرٹی ایک دوسرے کو دکھا رہے تھے, فل سٹاپ اینڈ فائنل ایٹریبیوٹ سارے کے سارے وہ ایک دوسرے کو دکھا سکتے تھے. کبھی بھی انہیں کریشن کی ضرورت نہیں تھی. ناؤ کم بیک ٹو اللہ. ناؤ میں نے آپ کو جواب دے دیا, اس کا اب اللہ پہ آتے ہیں. اللہ اکیلا ہے, اس کے ساتھ کوئی عقل نہیں, اس کے ساتھ کوئی ٹرینیٹی کا مطلب غلط ہے, صحیح ہے, چھوڑ دیں اس بات کو. سمجھ میں ہی نہیں آتا بھائی نہ آئے سمجھ, میں نے کب کہا کرسچینٹی ایکسپٹ کرو, آپ نے بھائی اپنے ٹھیک ہے نا, نہ سمجھ میں آئے, ٹھیک ہے نہ سمجھ میں آئے, لیکن ابھی یہ جو فی الحال آپ کا جو اللہ کا جو کانسیپٹ ہے جو اسلام دے رہا ہے ہوا الاول والا, اس میں اس کی صفت جو ہے وہ پوری نہیں ہو رہی ہے, وہ اللاجیکل ثابت ہو رہا ہے. تو اس کو مانتی کیوں نہیں آپ؟ یا تو یہ کہو کہ یہ لاجیکل کیسے ہے, کب سے ہم آپ سے سوال کر رہے ہیں. یا تو بول دو کہ بھائی لاجیکل اللاجیکل ہے تو بھی میری ضد ہے کہ میں اسلام کو ہی سچا مانوں گا, مسئلہ ختم. لوگوں کو آپ کی سوچ معلوم پڑ جائے گی. تو ظاہر سی بات ہے, میرے لیے تو اسلامی حق ہے نا, چاہے اللاجیکل ہو, بڑی اللاجیکل. آپ کو لگ رہا ہے اللاجیکل, تو ثابت کرو نا کہ ہم اللاجیکل جو سمجھ رہے ہیں وہ غلط سمجھ رہے ہیں. آپ نے اس کو جواب دیا ہی نہیں. میری بات سنیے, آپ ایک لاجک پٹکیں گے اپنی طرف سے انٹرپریٹ کر کے, اپنی طرف سے اس کو. ارے تو آپ اپنے انٹرپریٹیشن کے حساب سے اس کو لاجیکل ثابت تو کرو. آپ نے تو کوشش بھی نہیں کی ہے. آپ کے حساب سے کیسے لاجیکل ہے یہ بتاؤ. دیکھیے ایک اسلام کا ایک کنسیپٹ ہے کہ جو گیپ کی باتیں جو ہیں, یہ ہمارے 5 سینسز جو ہیں, ہمارے 5 کی کہاں بات ہے, یہ چھپی ہوئی بات ہے. یہ تو ارے اللہ نے بتایا نا, اللہ تعالیٰ کے بارے میں آپ بتائیں. اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایک انسان صرف اتنا جانتا ہے جتنا بات کر رہے ہیں لاجک پہ رہیں. ہاں تو لاجک کی تو بات. مجھے بتائیں کہ یہ لاجک جو آپ کو ابھی سمجھائی ہے وہ بتائیں بس پلیز, وہ بتائیں مجھے اس کو پتہ لگنا ہے. لاجک پہ آپ نے کہا تھا اللہ پورا اترتا ہے, میں نے اس لیے اسلام قبول کیا. اب مجھے لاجک بتا دیں گے کہ اس میں لاجک کیسے ہے. اللہ تو اپنے ایٹریبیوٹس میں انکمپلیٹ ہے, ہی نیڈز سم تھنگ. دیکھیے اللہ کو ضرورت ہے. ضرورت سمجھتے ہیں آپ, ضرورت سمجھتے ہیں, ضرورت کا مطلب سمجھتے ہیں, نیڈ. اف اینی گاڈ نیڈز سم تھنگ, اس کا مطلب ہے ہی از ناٹ گاڈ. چاہے وہ بائبل کا خدا ہو, چاہے وہ ہندو کا خدا ہو, چاہے وہ مسلمانوں کا خدا ہو, وہ خدا نہیں ہے. فل سٹاپ. آئی ڈونٹ کیئر. آپ کرسچن خداؤں کو منوا دیں کہ لاجک میں اس کے پاس کوئی نیڈ تھی, میں مان دوں گا وہ خدا نہیں ہے. مگر رائٹ ناؤ ہیئر جو لاجک میں نے آپ کو پریزنٹ کی ہے, اس لاجک میں اللہ کو نیڈ تھی ہیومن کی اپنے ایٹریبیوٹس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. نہیں, آپ ایک بات بتائیں آپ کہ اگر اللہ تعالیٰ کو ضرورت تھی اپنے ایٹریبیوٹس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ایک مخلوق بنانے کی, ٹھیک ہے, تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے کہ جو ہیومنس جو مطلب ارتھ پہ جو رہ رہا ہے, انسان رہ رہا ہے, یہ پہلی مخلوق ہے؟ بس بہترین, ختم ہوگی گیم. جو کوئی نہ کوئی تو پہلی ہوگی نا, ایلین ہوں گے پہلے. وہ ایلین کو بنانے کے لیے بھی اللہ کو ضرورت تھی, بات ختم. سو بیسیکلی اللہ کو ضرورت تھی چاہے کوئی بھی مخلوق بنائے, کیونکہ اللہ اول ہے. اول مینس کہ جب وہ ہے تو کوئی اور نہیں ہے. اللہ اول ہے, اللہ آخر ہے. تو چونکہ اللہ اول ہے اور اللہ آخر ہے, تو اللہ جس وقت اول تھا اور کوئی اور نہیں تھا, چاہے وہ ایلین ہی کیوں نہ ہو جو اس نے پہلے بنائے تھے, تو اللہ کو بنانے کی ضرورت. میری بات سنیے آپ. اچھا ایک منٹ. اچھا یار ایک منٹ رکو عبداللہ میرانی بھائی, میں ایک پوائنٹ بھی ایڈ کر دیتا ہوں ایڈم. اچھا اس کا جو دوسرا پارٹ ہے هو الاول والآخر, یہ جو آخر والی بات ہے یہ بھی کانٹرڈکشن ہے, کیسے بتاؤں ایڈم؟ جی سر, وہ اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ اولو کا جو تم نے تو اس کا پورا تیا پاچا کر دیا. میں کہہ رہا ہوں کہ جو آخر والا جو اسٹیٹمنٹ ہے هو الاول والآخر, اللہ آخر ہے, تو اللہ آخر ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ آپ دیکھو کہ جو قیامت کی زندگی ہے, جو جنت اور جہنم ملنے والی ہے, وہ کبھی ختم نہیں ہونے والی ہے, فار ایور ہے. تو آخری اللہ ہو ہی نہیں سکتا اکیلا.
गेटिंग भाई माय ये पॉइंट? मेटाफोरिकली भी तो यूज हो सकता है ये चीजें, चले वो हैं? मेटाफोरिकल है, चले मेटाफोरिकल हो गया अभी अरे! भी मेटाफोरिकली भी तो यूज हो सकती है वो। मेटाफोरिकल, एक इंसान कह रहा है मैं लास्ट हूँ और वो लास्ट अरे है नहीं, उसके आप साथ नहीं नहीं पूरा नहीं नहीं, एक पूरा एक बात गांव है। बताएं आप। अरे यार भाई मेरे, आप भी एक इंसान है, और जो हाँ, तो क्रिएटर है तो वो अपने क्रिएटर जो अपने अपने मखलूक को समझाने के लिए, जैसे मान लीजिए अब्दुल्ला अपने इंसानों की बात कर रहे अब्दुल्ला हैं, अब्दुल्ला तो यू इंसान को जस्ट समझाने के लिए अब्दुल्ला कि मैं अनंत हूँ, मेरी ओ माय कोई फ्रेंड बिगिनिंग नहीं, कोई एंड नहीं है। ओ माय फ्रेंड नहीं है ना, लिसन माय एंड फ्रेंड नहीं है उसका। you just destroyed Islam. You do realize हम्म, that. आपने अभी के अभी इस्लाम को तबाह और बर्बाद कर दिया। आप दूसरे कैसे? भाई को कह रहे थे, आप अभी दूसरे भाई को कह रहे थे अगर आपको किसी चीज का इल्म नहीं है तो मत बोले, देखे मैं इन लोगों को कैसे फंसाता हूँ। आप 5 मिनट में आपने इस्लाम को तबाह बर्बाद कर दिया। अगर आप कहेंगे अल्लाह अव्वल नहीं है, आपने इस्लाम का तिया पांचा कर दिया। आए चलते हैं शमशान घाट और अल्लाह के जनाजे के ऊपर जाके नहीं फातिहा नहीं, खानी कैसे करते हैं। आप ये कंक्लूजन कैसे ड्रॉ कर रहे हैं आप? कर दिए, कर दिए, हो कर नहीं रहे गया, हैं, नहीं नहीं कर तुमने दिए। नहीं नहीं, आप तुमने चलो साबित नट कर नट दिया। नहीं नहीं नहीं, नट शेल में आप बता दें आप मेरे को, आपने ये कंक्लूजन कैसे ड्रॉ करा आपने? अगर अव्वल नहीं है ना अल्लाह, तो इसका मतलब है अल्लाह का भी कोई क्रिएटर है। बिकॉज गॉड हैज टू बी क्रिएटर। अगर वो गॉड है तो गॉड हैज टू बी फर्स्ट, तो खुदा को हमेशा पहले होना जरूरी है क्योंकि ही इज द क्रिएटर। अगर कोई भी मखलूक गॉड के साथ मौजूद है तो वो भी क्रिएटर्स में से है, क्रिएटर नहीं है। तखलीक करने वालों में से है, तखलीक करने वाला नहीं है। भाई हर वो मुझे चीज, मुझे यार एक सुने सुने सुने, कान को खोले, दिमाग को खोले, थम्स अप पिए और सुने। आपकी असल चीज आपको बता रहा हूं। आपको यहाँ पे इस्लाम खत्म होता है। सुने सुने, अगर अल्लाह के साथ उस वक्त कोई भी और था, कोई भी और एक भी बंदा और था, वो खुदा है, वो भी अल्लाह के साथ खुदा है। और अगर नहीं था तो ही इज द ओनली क्रिएटर, वो अकेला क्रिएटर है, वरना उसके साथ मजीद क्रिएटर्स हैं। दिस इज द लॉजिक वन ऑन वन ऑफ इस्लाम। लिहाजा चूंकि अल्लाह अकेला था वहां पे, लिहाजा अल्लाह मियां अपनी सिफात में इनकम्प्लीट थे विदाउट ह्यूमंस या विदाउट हिज तखलीक, क्योंकि वो अपनी सिफात को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते भाई थे, वो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में थे। मेरी बात सुनिए आप। तो भाई मेरे एक बात बताएं आप, ये जो प्लेटफॉर्म आपने जो बना रखा है, ये साहिल भाई प्लेटफॉर्म अभी फिर इसको प्लेटफॉर्म पे आ गए। यूनिवर्सल प्लेटफॉर्म बनाए ना आप इसको। नहीं सर, आप हमारा प्लेटफॉर्म पर्टिकुलरली सिर्फ मुसलमानों के बारे में, क्योंकि हम मुसलमानों के, क्यों क्यों? हम एक्स मुस्लिम्स हैं। नहीं नहीं, एक्स मुस्लिम से, लेकिन आप यहाँ पे अगर आप नहीं सर, क्रिएटर की हम एक्स बात कर रहे मुस्लिम हैं हैं। आप दूसरे चैनल नहीं पे नहीं, जाएं जहां पे आपने एंटी हिंदू सुनना अरे है या आप एंटी क्रिश्चियन नहीं सुनना है, नहीं, दूसरे चैनल हैं, वहां मेरा पे एक जाके सुने। मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन है कि जो नो, लॉजिक आप आज साहिल भाई ये अल्लाह ताला क्वेश्चन के, का बाहर हो गया, आउट ऑफ कोर्स चला गया। अब ये कह रहे हैं कि दूसरे राइट। मजहब नहीं के नहीं साथ आप, क्यों लड़ाई करते हैं। हाँ वही हो गया जलेबी ना बना कि रहे हैं, इनको, जलेबी। चलिए नहीं इनको एक जो है ना वो बैसाखी चाहिए ना। आप सोच रहे हैं कि भाई मैं तो एक पैर से अभी लंगड़ा हो चुका हूँ, तो आप कोशिश करते हैं किसी ना किसी फिर से ऊपर खड़े होने के लिए, नहीं नहीं, तो कोशिश कर रहे ये हैं। आदत है। आप जो आपने जो प्लेटफॉर्म बना रखा है यहाँ पे, आप जो नेट प्रैक्टिस करते हैं हाँ, यहाँ पर, आप जो वनडे मुसलमान खेलते जो हैं भाई, मतलब, नेट प्रैक्टिस नहीं नहीं खेलते, नहीं नहीं वनडे नहीं, खेलते हैं, नेट वनडे। प्रैक्टिस करते हैं आप यहाँ पे, एडम भाई खास करके स्पेशलिस्ट है इसमें। तो ये नेट ओपनर प्रैक्टिस है, के अंदर ओपनर। कोई भी ट्रैप हो जाता है आपके पास में, तो आप तो मानते हो आपका कि आप मकसद हल ट्रैप हो हो जाता चुके है। हो? नहीं नहीं, आपका मकसद हल हो जाता है। प्रॉब्लम यही है कि इस प्लेटफॉर्म पे मैं भी खुद भी कोई इस्लाम का जानकार नहीं हो जाता, लेकिन जो अच्छा, नॉर्मली जो लोग आते हैं यहाँ पे, वो बेचारे वो मुसलमान रहते हैं जिनको इस्लाम के ताल्लुक से कुछ डिटेल्स मालूम नहीं रहती, और वो आपके ट्रैप में फंस जाते हैं। तो यार तो जिसको आपके डिटेल उलेमा मालूम क्यों है नहीं वो ले आते आए। फिर? हाँ थैंक यू आप साहिल आपके भाई, उलेमा थैंक क्यों यू। नहीं आती है? नहीं आपके उलेमा को क्यों नहीं भेजते? आपको चंदा देते अगर हो आप क्या नहीं बोल, देते हो? समीर अब्दुल्ला भाई मैं आपको मेरानी एक चीज साहब। याद, एक डिबेट मैंने देखी थी जिसमें मुफ्ती हमदर्द जो और सचवाला साहब हमदर्द। और यार वो, बमदर्द को तो 12 बंदे ही देख रहे, उसको तो वहां जाके मैंने रखा है। वो जब भी वीडियो दिखा रहा नहीं था कि किला ठोकूंगा, वो इतना जबरदस्त किला ठुका है उसके अंदर कि अब उसको 12 बंदे देख रहे होते हैं जब वो लाइव जाता है। बस कर दे बमदर्द की, तो बम में दर्द कर दिया मैंने, खत्म हो गया बमदर्द। कोई और बंदा ला, मुफ्ती यासिर नदीम अल वाजिदी नहीं को नहीं नहीं लेके आ। नहीं नहीं नहीं, सुन, मुझे नहीं समीर नहीं भाई नहीं से नहीं, बात, सुन एक सुन एक सुन एक मिनट सुन एक मिनट एक सुन मिनट सुन सुन सुन, मुफ्ती हाँ यासिर हाँ, नदीम अल वाजिदी को लेके आ। मैं अपने पास से, खुद अपने पास से उसको 1 लाख इंडियन रुपीस दूंगा अगर वो मेरे साथ डिबेट करने आ जाए मेरे चैनल पे। 1 लाख इंडियन रुपीस उसको दूंगा सिर्फ 1 घंटे के। कोई बंदा नहीं होगा शायद जो 1 लाख इंडियन रुपीस 1 घंटे के कमाए। मैं उसको अरे दूंगा भाई एक आप लाख इंडियन एक रुपीस काम, 1 घंटे चलिए के। चलिए आप एक बोलो काम कीजिए, आप बोलो। आप जो है रूबरू रूबरू
रूबरू फिर का ये नहीं आ फिर होना गए, डिबेट चाहिए, कीजिए। फिर आ गए, रूबरू। फिर आ नहीं नहीं गए, नहीं, फिर मैं आपको भागने 1 का करोड़ बहाना। रुपए अरे देता बात हूँ, सुन, बात सुन, बात मैं सुन, आपको 1 उसने करोड़ मुझे, रुपए देता हूँ। बात सुन, बात सुन, हाँ, उसने 1 करोड़ उसने देंगे। उसने मुझे हाँ, हैंड 1 जॉब करोड़ देता देनी हूँ मैं है, आपको। उसने मुझे अरे हैंड अभी जॉब तो देनी है, हुकूमत ब्लो भी जॉब अभी तो देनी है, हुकूमत भी रूबरू। आपकी है, हुकूमत भी भाई तो आपकी है, भाई सुने, पेट्रोनेज मिला हुआ है आपको। अरे भाई सुने, सुने सुने मेरी बात हाँ सुने। हाँ, किसी भी बंदे ने मुझसे वर्बल डिबेट करनी है, हैंड जॉब या ब्लो जॉब नहीं देनी, मुझे नहीं चाहिए रूबरू, अच्छा, मुझे वर्बल जी जी, डिस्कशन करनी अच्छा, है। 1 मिनट, 1 हाँ मिनट, हाँ, एडम 1 बिल्कुल, मिनट, जाहिर 1 सी मिनट, बात है, 1 मिनट, जाहिर सी 1 बात है। मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट, एडम 1 मिनट। अच्छा, अब्दुल्ला जी भाई, आप 1 करोड़ देने के लिए रेडी है? जी जी, चलिए अच्छा, एक काम करो, फेस टू फेस जी, करवाना है ना? किससे करवाना है? फेस टू फेस करवाना है। किससे करवाना है? किसके साथ करवाना है? ये वो मैं आपको कंसल्ट करके बताता हूँ, मैं आप अपने ईमेल अच्छा, एड्रेस अभी से वो आपको भी जो नहीं भी मालूम है। नहीं नहीं, वो अच्छा ये 1 मेरा करोड़ देने को नहीं तैयार नहीं, है, ये लेकिन अभी मेरा बताऊंगा। मेरा मेरी बात सुनिए, आप मेरी बात सुनिए, ये मेरा किस पे इंडिविजुअल इनको पैसा डिसीजन लगाना है? नहीं किस रहेगा। घोड़े, 1 मिनट को अब्दुल्ला मेरानी साहब, किस घोड़े पे इनको पैसा लगाना है वो भी नहीं मालूम है। अच्छा, अब्दुल्ला मेरानी साहब ये बता दीजिए, 1 करोड़ में जो यार 0 होता है वो 1 के पहले होता है कि 1 के बाद होता है? और हाँ, 1 इनके करोड़ करोड़ कौन से रुपए देने में। हैं? ये इंडोनेशियन रफियों अरे ना दे, इनसे पूछ ले, 1 करोड़ इंडियन रुपीस अरे यार चाहिए। भाई, अरे आप लोग तो उस प्लेटफॉर्म पे बैठे हैं जहाँ पे बढ़िया आप अर्निंग कर रहे हैं अच्छा बिना सुनो ना, किसी, अब्दुल्ला नहीं मेरानी सुनिए साहब, ना, अब्दुल्ला, बढ़िया अर्निंग कर अरे रहे हैं आप रुको बैठ के यार, वहाँ पे। हाँ अरे हाँ, बोलो, रुको अब्दुल्ला मेरानी साहब, मैं क्या कह रहा हूँ, हाँ आप बोलिए 1 बोलिए, करोड़ रुपया देने के लिए रेडी है ना? हाँ रेडी हूँ, बिल्कुल रेडी हूँ। मौलाना कभी रेडी कर रहे? गुड। आप बोले, अरे मैं रेडी आप हूँ, कब, 1 करोड़। सुनो मेरी बात सुनो, हाँ हाँ, आपके अकाउंट में 1 करोड़ रुपया है, इधर आप शो करो, स्क्रीन शेयर करके, आपके बैंक अकाउंट में 1 करोड़ रुपया है, शो करो, और उसके बाद मौलाना को रेडी करो, और उसके बाद फिजिकल डिबेट जो है मैं सेट करते हैं, यार भाई जो आलिम को तुम ले, तो सुनो मुन्ना मेरी भाई बात जैसी बातें अरे करने लग गए यार, यार भाई। अरे मेरे भाई, मुन्ना भाई जैसी बात नहीं, तुम पागल लोग जैसी बात कर रहे हो, तुम समझ रहे हो कि हम सब चूतिया है। नहीं, ये तो ये तो 1 आप करोड़ दे ब्रांड, दूंगा। ये तो आप लेके बैठे हो ना, लकब देने के लिए तो आप बैठे हैं ना अब यहाँ पे। कहाँ भाई कहाँ से क्लीन हो लेके आए गया, कि 1 करोड़ रुपया दोगे? हाँ फिर उन्होंने कह दिया 1 हर करोड़ मामले दो, में झूठ। मैं फिजिकल डिबेट करने को तैयार हूँ। मैं रेडी हूँ उन्होंने कह फिजिकल देखिए डिबेट के लिए, चलो 1 करोड़ रुपया है क्या तुम्हारे पास, बताओ इधर, अकाउंट अरे अकाउंट आपको दिखाओ, 1 करोड़ नहीं नहीं रुपया नहीं नहीं नहीं, एक काम करेंगे, नहीं नहीं नहीं, एक बात है सुनिए क्या? आप। हाँ, अरे आपको ये प्रूव करने की मेरे को जरूरत की है, आप डिबेट भाई अच्छा कीजिए, बता भाई, आपके तू आप मान डिबेट। ले, क्लेम, आपने क्लेम किया मैं नहीं 1 नहीं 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 नहीं, करोड़ देता कुछ हूँ। कुछ अरे भी यार आप फेंक बात तो दोगे तो सुनिए मान पूरी। लेने का, कुछ भी फेंक ये दोगे तो मान लेने का। नहीं नहीं, आप एक काम करें, आप ये थर्ड पार्टी जो है कोई जिसपे कंसेंसस बन जाता है, हाँ, भाई बस पैसे नहीं, रखवा देते हैं। अच्छा चले मैं आपको एक और बात बताता हूँ, चुप करके सुने, अब जरा चुप करके सुने। आप 1 करोड़ की बात करें, ये बहुत कम कीमत है, इस कीमत में मैं अपना चेहरा नहीं दिखाऊंगा, ठीक है? आप इस 1 को 10 करोड़ करें, और दुनिया के जिस जगह पे कहेंगे एक्सेप्ट फॉर अ मुस्लिम कंट्री नहीं होनी चाहिए, नॉन मुस्लिम कंट्री होनी चाहिए, जिसका कानून नॉन मुस्लिम हो, ठीक है, लॉ नॉन मुस्लिम हो, कानून दो नॉन मुस्लिम हो, वहां पे आके मैं डिबेट करूंगा। 10 करोड़ होने चाहिए कम से कम इंडियन। अरे भाई तू 10 करोड़ बोल रहा है ना, मैं तू तो 1 1 करोड़ में करोड़ में भी तू रेडी कर हूँ। रहा है ना, मैं 10 में कर रहा हूँ ना हाँ, भाई, मैंने तो शक्ल, वो एक अरे मैंने अरे चेहरा रिवील भी तो नहीं नहीं करना है, नहीं तूने नहीं, तो चेहरा रिवील कर सुनो दिया है, सुनो, मैंने करना है, 10 इमाम के भाई पैसे मैंने लेने आपको हैं। एक फोटो सेंड किया है, इमाम भाई को फोटो अरे सेंड किया है। 1 करोड़ इनके एक पास है सेकंड भी देख क्या लो। नहीं, वो भी तो देख ले पहले। भाई हम तो 10 नहीं करोड़ से दो कम में नहीं दो करेंगे दो भाई। अरे वाली यार दो भाई दो मेरे वाली आपको होगी, आप मैं 74 आपको क्या कह 75 रहा हूँ रुपया कि जो भी होगा। अभी इसमें कंसेंसस बना कंसेंसस क्या के चाहिए? थर्ड पार्टी के ऊपर एक कंसेंसस रख लेते, इस पे आप भी ट्रस्ट करें, हम भी क्यों थर्ड ट्रस्ट करें। पार्टी? अरे मियाँ क्यों बीवी आपको राजी भी क्या नहीं, तो करेगा आप काजी? प्रूफ मांग रहे हैं ना मेरे से मैं 1 करोड़ रेडी हूँ रुपए ना, का। तो है नहीं, क्या आप नहीं 1 आपके करोड़ का पास, प्रूफ कैसे मांग रहे मालूम हैं ना मेरे पड़ेगा? से, हैं? अरे यार टाइम वेस्ट, आप हर बात पे आप जो है ना इधर अपने आप का अपनी बेइज्जती करा के जा रहे हो अब्दुल्ला भाई। आपने, नहीं, आपको मेरे को उससे कोई हिंदुइज्म की फर्क नहीं कोई पड़ता। नॉलेज नहीं। आप अरे इसी आप कोई यही अथॉरिटी सबसे थोड़ी बड़ा हो भाई। प्रॉब्लम, देखो नहीं नहीं, आप एक कोई मिनट, अथॉरिटी, सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि आपको इस बात का फर्क नहीं पड़ता कि आप इस्लाम का भी आपने पूरा आपने डिस्ट्रॉय कर दिया, और खुद की बेइज्जती हो रही है, आपको इसका फर्क नहीं पड़ता। जिन लोगों को लाइव में फर्क कितने नहीं लोग देख रहे पड़ता, हैं? लाइव हाँ, कितने देख रहे हैं बता दीजिए आप पहले इनको। 6,600 लोग देख रहे हैं रात के 2 बजे, और इनको जी जो है इतनी बेइज्जती अपनी बर्दाश्त से इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। खैर हमें स्ट्रीम क्लोज भी करना है, काफी वक्त हो चुका है, 4.5 घंटे होने आ गए हैं। अब्दुल्ला मेहरानी साहब, जब भी आपके पास 1 करोड़ रेडी हो जाएंगे आप ज्वाइन कर लेना। सही मैं में सही में यार, वैसे अच्छा पकड़ा आपने भाई। देखे हाँ, अब ये जो इतना लोग कहते हैं ना कि एडम तुम चेहरा दिखाओ, चेहरा दिखाओ, चेहरा दिखाओ, फेस रिवील करो, देखो फेस रिवील पार्टी में मैंने कीमत लगा दी है,
10 10 करोड़ करोड़। इंडियन रुपए, फेस रिवील पार्टी। मुंह दिखाई कितनी बड़ी कीमत। यार ये तो इमाम हर एक 700 की पर आ कीमत जाएगा। डिफरेंट होती है ना, मेरी कीमत 10 करोड़ है, मुंह दिखाएगी, लेकिन डिबेट के लिए, और डिबेट में जो कुछ करूंगा अगले बंदे का वो फिर देखिएगा। लेकिन यार इतना बड़ा फेंकते क्यों है यार एडम, ये हमारे मोमिन भाई आके? भाई हम तो उतना ही फेंकते जितना हम दे सके। मैंने $500 की बात की थी, 1 लाख हमने इंडियन कभी रुपए नहीं कहा हम 1 करोड़ देंगे। हम हमारी जितनी औकात है, पहले नहीं 10-20 हजार कहते। बोलते थे, अब बोलते हैं कि ठीक है मेरे तरफ से 50,000 और तेरे तरफ से 50,000, जितना दे सकते उतना ही बोलते हैं। ये इनके 1 करोड़, क्या ये 1 करोड़? इन्होंने जिनसे कर्ज वर्ज लिया रहेगा, अगर वो देख रहे तो इनके पीछे पड़ जाएंगे जाके, चला 1 करोड़ रख के हमारे से कर्ज क्यों ले रहा भाई तू? That is good. यार इनकी हाँ, वो जिंदगी में टैक्स इनकी जिंदगी वालों में को इनको भेजो अपनी इनके गोलियां घर, निकलवानी पड़ेंगी। टैक्स वालों को भेजो इनके घर, ये 1 करोड़ रुपए बांट रहे हैं। हाँ, और ये भी सही है, मन्ना चंदा जी कह रहे टैक्स रिटर्न दिखाने के लिए बोलो। अरे यार, ओके गाइज, चलिए मेरे ख्याल से काफी लंबा हो गया आज का भी स्ट्रीम, 1.5 घंटा ऊपर हम चल रहे हैं वक्त के हिसाब से।